सपहर के 3 बजे हैं। अस्सलामुअलैकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। अली जन्नत से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। सेनेट की 37 खालिस नशिस्तों पर इंतखाबात के लिए पोलिंग पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद और 3 सूबाई असम्बलियों में जारी है। वज़ीर मवासिलात ने कहा है कि निज़ाम में शफाफियत ही मुल्क को सही रास्ते पर गामजन करने का वाहिद रास्ता है। चौथा आलमी पाकिस्तान आर्मी टीम स्पिरिट मुकाबला 2021 खारिया के करीब इंसदाद दहशत गर्दी के कौमी मरकज में जारी है। कश्मीर मीडिया सर्विस की जानिब से जारी की गई एक रिपोर्ट में बताया गया है कि भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्जा जम्मू कश्मीर में काले कवानीन के तहत सहाफ़ियों की गिरफ्तारियां मोदी की सरबराही में भारतीय हुकूमत की ज़राए अबलाग पर कदगन लगाने की पॉलिसी का हिस्सा है। यमन में बरसरे पैकार अरब इत्तेहाद ने गौसी बागियों की जानिब से सऊदी अरब के खिलाफ दागे गए बम से लदे ड्रोन को मार गिराया है। और जंगली हयात का आलमी दिन आज मनाया जा रहा है, जिसका मकसद दुनिया की जंगली हयात और नबातात से मुताल्लिक आगाही पैदा करना है। और अब खबरें तफसील के साथ। सेनेट की 37 खालिस नशिस्तों पर इंतखाबात के लिए पोलिंग पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद, सिंध, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई असम्बलियों में जारी है। पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद में पोलिंग के हवाले से हमारे इस्लामाबाद के नुमाइंदे जाहिद हमीद की रिपोर्ट। वफाकी दारुल-हुकूमत में सेनेट की 2 नशिस्तों के लिए वोटिंग का अमल जारी है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान, हिज़्ब इख्तिलाफ के रहनुमा शहबाज शरीफ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी समेत कौमी असम्बली के ज्यादातर मेंबरान ने अपना हक रायदही इस्तेमाल कर लिया है। वफाकी दारुल-हुकूमत में जनरल नशिस्त के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हफीज शेख और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के यूसुफ रजा गिलानी, जबकि खवातीन की नशिस्त पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फौजिया अरशद और मुस्लिम लीग नून की फरजाना कौसर मद्दे मुकाबिल हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने भी अपना वोट डाला, जिन्होंने असम्बली हॉल में आमद के दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इत्तेहादी जमातों के अरकान कौमी असम्बली के साथ मुलाकात भी की। सिंध असम्बली में जारी पोलिंग के हवाले से हमारे कराची के नुमाइंदे अल्ताफ पीरजादों की रिपोर्ट। सिंध से सेनेट की 11 नशस्तों के लिए सिंध असेंबली में पोलिंग का अमल जारी है, जो शाम 5 बजे तक बगैर किसी वक्फे के जारी रहेगा। इन 11 नशस्तों, जिनमें 7 आम, 2 टेक्नोक्रेट और 2 खवातीन की नशस्तें शामिल हैं, पर कुल 17 उम्मीदवार हिस्सा ले रहे हैं। सिंध असेंबली का ऐवान 168 नशस्तों पर मुश्तमिल है, जिनमें 99 नशस्तों के साथ हुक्मरान जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अक्सरियती जमात है, जबकि 30 नशस्तों के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दूसरे नंबर, MQM पाकिस्तान को 21, ग्रैंड डेमोक्रेट अलायंस के पास 14, तहरीक लबैक पाकिस्तान के पास 3 और मुत्तहिदा मजलिस अमल के पास 1 नशस्त है। आम नशस्तों के लिए उम्मीदवार को जीत के लिए 21 वोट दरकार है, जबकि टेक्नोक्रेट और खवातीन की नशस्त के लिए 56 वोट चाहिए। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में जारी पोलिंग के हवाले से हमें तफसीलात बता रहे हैं हमारे पेशावर के नुमाइंदे फलक नियाज। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में सेनेट की 12 नशिस्तों के लिए पोलिंग का अमल भरपूर अंदाज में जारी है। सेनेट की 7 जनरल नशिस्तों पर 10, खवातीन के लिए मखसूस 2 नशिस्तों पर 4, जबकि टेक्नोक्रेट्स की 2 नशिस्तों पर 5 उम्मीदवार मैदान में हैं। इसी तरह अकलियतों की 1 नशिस्त पर 4 उम्मीदवारों के दरमियान मुकाबला है। आज सुबह पहला वोट जमीयत उलमा इस्लाम फी के रुकन हिदायतुर रहमान ने पोल किया। पोलिंग का ये अमल शाम 5 बजे तक बगैर किसी वक्फे के जारी रहेगा। बलूचिस्तान असम्बली में जारी पोलिंग के हवाले से हमारे कोयटा के नुमाइंदे साकिब अजीज की रिपोर्ट। मुल्क के दीगर सूबों की तरह बलूचिस्तान असेंबली में भी सेनेट इंतखाबात के लिए पोलिंग का अमल सुबह 9 बजे से ताहाल जारी है। सेनेट में सुबह की 12 नशिस्तों, जिनमें 7 जनरल, 2 टेक्नोक्रेट्स, 2 खवातीन और 1 अकलियती नशिस्त शामिल है, जिसके लिए 30 से ज्यादा उम्मीदवारों के दरमियान मुकाबला है। पोलिंग का अमल खुशगवार अंदाज से जारी है। अब तक 35 से ज्यादा अरकान अपना हक रायदही इस्तेमाल कर चुके हैं। पोलिंग का ये अमल शाम 5 बजे तक जारी रहेगा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ने कौमी असम्बली हॉल का दौरा किया और पोलिंग के अमल का जायजा लिया है। मवासलात के वजीर मुराद सईद ने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपनी 22 साला तवील जिद्दोजहद के दौरान हमेशा निज़ाम में शफाफियत लाने की बात की है और हम उनकी सोच को अमली जामा पहनाने के लिए पुरअज़्म हैं। आज पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि निज़ाम में शफाफियत मुल्क को दुरुस्त रास्ते पर डालने का वाहिद रास्ता है। मुराद सईद ने कहा कि अली हैदर गिलानी की मंजर आम पर आने वाली वीडियो से हिज़्ब इख्तिलाफ का मख्फी एजेंडा बेनकाब हो गया है, जो कानून की पामाली और लोगों के इस्तेसाल की बुनियाद पर अपने ज़ाती मफादात को तहफ़्फ़ुज़ देना है। वफाकी वज़ीर ने कहा कि अली हैदर गिलानी की वीडियो के बाद
یوسف رضا گیلانی کے پاس انتخاب لڑنے کا کوئی اخلاقی جواز نہیں رہتا۔ اطلاعات کے بارے میں وزیر اعلیٰ پنجاب کی معاون خصوصی فردوس عاشق اعوان نے کہا ہے کہ سینٹ انتخابات میں پاکستان تحریک انصاف کا نظریہ جیتے گا۔ آج اسلام آباد میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ووٹ کے تقدس کو پامال کرنے کی کوشش کرنے والے عناصر کو ایوان بالا کے انتخابات میں شکست کا سامنا کرنا پڑے گا۔ انہوں نے اس بات پر افسوس ظاہر کیا کہ حزب اختلاف کی جماعتوں کی سیاست کا محور مذموم مفادات کا تحفظ ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹر فیصل جاوید نے کہا ہے کہ حزب اختلاف کی جماعتیں ناجائز طریقے سے سینٹ انتخابات جیتنے کی کوشش کر رہی ہیں، لیکن وہ ایسا کرنے میں بری طرح ناکام ہوں گی۔ سرکاری ٹی وی سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کے ارکان پارلیمنٹ اور کارکنان کی پارٹی کے ساتھ نظریاتی وابستگی ہے اور پارٹی قیادت کے ساتھ ثابت قدمی سے کھڑے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم ہر سطح سے بدعنوانی ختم کرنا چاہتے ہیں، لیکن یہ بات افسوسناک ہے کہ حزب اختلاف بدعنوانی کی سرگرمیوں کو بچا رہی۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ چوتھا عالمی پاکستان آرمی ٹیم سپرٹ مقابلہ 2021 کھاریاں کے قریب واقع انسداد دہشت گردی کے قومی مرکز میں جاری ہے۔ فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق یہ مقابلہ انتہائی کٹھن ماحول میں منعقد کیا جا رہا ہے، جس کا مقصد مقابلے میں حصہ لینے والی ٹیموں کا جسمانی برداشت، دماغی صلاحیت اور فنی مہارت کا جائزہ لینا ہے۔ اب تک مقابلے میں شامل ٹیموں نے برداشت کے ٹیسٹ، خفیہ ٹھکانوں اور جنگی سطح کی فوری کارروائیوں کی مشقیں کی ہیں۔ مقابلے میں شریک ٹیمیں آج انتہائی مشکل مارچ اور پانی کی رکاوٹیں عبور کرنے کے مقابلوں میں حصہ لیں گی۔ ملک میں 24 گھنٹے کے دوران کورونا وائرس سے مزید 75 افراد جاں بحق ہوئے ہیں، جبکہ 1388 افراد میں اس وائرس کی تشخیص ہوئی ہے۔ تازہ ترین عدد و شمار کے مطابق وبا سے اب تک 5,54,225 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں۔ پاکستان نے اقوام متحدہ کی انسانی کونسل کی توجہ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کی اطلاعات پر رد عمل دینے میں بھارت کی ناکامی کی طرف مبذول کرائی ہے۔ کونسل کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے جنیوا میں اقوام متحدہ میں پاکستانی مشن کے سیکنڈ سیکرٹری جنید سلمان نے کہا کہ بھارت کشمیری عوام پر اپنے ظالمانہ جبر و تشدد کو اپنی دہشت گردی کے خود ساختہ ڈھنڈورے کے پیچھے چھپانے میں ناکام ہو گیا ہے۔ انہوں نے یہ بیان بھارتی نمائندے کی طرف سے پاکستان پر دہشت گردی میں ملوث ہونے کے الزامات کے بعد اپنا جواب دینے کا حق استعمال کرتے ہوئے کیا۔ پاکستانی مندوب نے کہا کہ آبادی کے تناسب میں تبدیلی سے لے کر شہریت کے حقوق دینے تک، سرکاری سرپرستی میں فرقہ وارانہ تشدد سے لے کر متعصبانہ پالیسی کے بعد اب بی جے پی اور آر ایس ایس کی حکومت ملک میں اقلیتوں کا وجود ختم کرنے کے در پہ ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کی جانب سے جاری کی گئی ایک رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں کالے قوانین کے تحت صحافیوں کی گرفتاریاں مودی کی سربراہی میں بھارتی حکومت کی ذرائع ابلاغ پر قدغن لگانے کی پالیسی کا حصہ ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ 5 اگست 2019 کو مودی حکومت کی جانب سے مقبوضہ وادی میں لاک ڈاؤن کے نفاذ کے بعد صحافیوں کو انتقام کا نشانہ بنانے کے واقعات میں اضافہ ہوا ہے۔ یمن میں سعودی عرب کی زیر قیادت عرب اتحاد نے غوثی باغیوں کی جانب سے سعودی عرب کے جنوبی علاقے کی جانب داغے گئے بم سے لیس ڈرون کو مار گرایا۔ ایک بیان میں اتحاد کے ترجمان نے کہا کہ غوثی باغی جنگی جرائم کے مرتکب ہو رہے ہیں۔ میانمار کے شہر ینگون میں آج اقتدار پر فوجی قبضے کے خلاف مظاہروں کے دوران سیکورٹی فورسز کی فائرنگ سے 4 افراد ہلاک ہو گئے۔ آسیان کے وزرائے خارجہ کی میانمار کی فوجی حکومت کے ساتھ 1 مہینے سے جاری بحران کی راہ تلاش کرنے میں آن لائن اجلاس کی ناکامی کے بعد سیکورٹی فورسز نے مظاہرین کے خلاف کارروائی تیز کی۔ جنگلی حیات کا آج عالمی دن منایا جا رہا ہے، جس کا مقصد جنگلی حیات اور نباتات کے تحفظ سے متعلق آگاہی کو فروغ دینا ہے۔ اس سال دن کا موضوع جنگلات اور روزگار ہے، جس کا مقصد لوگوں کو روزگار برقرار رکھنے میں جنگلات، جنگلی حیات اور ماحولیاتی نظاموں کے کردار کو اجاگر کرنا ہے۔ کراچی میں جاری پاکستان سپر لیگ کے 13ویں میچ میں پشاور زلمی نے کراچی کنگز کے خلاف اب سے تھوڑی دیر پہلے تک 12.1 اوورز میں 94 رنز بنائے تھے اور اس کے 4 کھلاڑی آؤٹ ہوئے تھے۔ اس سے پہلے کراچی کنگز نے ٹاس جیت کر فیلڈنگ کا فیصلہ کیا۔ ٹورنامنٹ کا 14واں میچ آج شام 7 بجے ملتان سلطانز اور کوئٹہ گلیڈیٹرز کے درمیان کھیلا جائے گا۔ ریڈیو پاکستان آج تیسرے پہر 4:05 پر اپنے قومی پروگرام میں قوال استاد فتح علی کی برسی کے سلسلے میں موسیقی کا ایک فیچر پروگرام نشر کرے گا۔
महकमे मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक आइंदा 12 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर हिस्सों में मौसम खुश्क रहेगा, ताहम बालाई खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान में मतला बरआलूद रहने के साथ बारिश का इम्कान है। आज रिकॉर्ड किया गया बाज़ शहरों का दर्जा हरारत: इस्लामाबाद 27 डिग्री सेंटीग्रेड, लाहौर 23, कराची 30, पेशावर 23, कोयटा 17, गिलगित और मरीज 16, मुजफ्फराबाद और रावलाकोट 17 डिग्री सेंटीग्रेड। भारत के गैर कानूनी जेर कब्जा जम्मू कश्मीर के बारे में महकमा मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक श्रीनगर, अनंतनाग, शोपियां, पुलवामा, बारामूला और लेह में मतला अबरआलूद, जबकि जम्मू में मौसम खुश्क रहने का इम्कान है। आज रिकॉर्ड किए गए दर्जा हरारत: श्रीनगर 17 डिग्री सेंटीग्रेड, जम्मू 27, लेह -4, पुलवामा 12, अनंतनाग और शोपियां 15 और बारामूला 17 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। खबरें खत्म हुई। मज़ीद खबरों और तज्ज़ियों के लिए आइए हमारी वेबसाइट पर radio.gov.pk और फेसबुक के लिंक रेडियो पाकिस्तान न्यूज़ ऑफिशियल पर बराह रास्त वीडियो स्ट्रीमिंग भी मुलाहिजा की